अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम जमात हफ्तम यानी 7वीं जमात का मज़मून पढ़ेंगे उर्दू, और हमारा आज का उन्वान है नज़म नात, जिसके शायर हैं आरफ मंसूर। आज हम नात स्टूडेंट पहले तो हम ये समझ लें कि नात किसे कहते हैं। नात एक ऐसी नज़म को कहते हैं जिसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए, उनकी मोहब्बत का इजहार किया जाए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ को नात कहते हैं। इसके शेर नंबर हम 1 पढ़ेंगे। दश्त जामे खैर के मौसम उतारे आपने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यूं मुकद्दर इंसो जां के हैं समारे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। यह हमारा आज का पहला शेर है नात का, जिसके अल्फाज मानी इस तरह है। दश्त का मतलब है जंगल, खैर का मतलब है भलाई यानी नेकी, मुकद्दर का मतलब है किस्मत, इनसे मुराद है इंसान, समारे का मतलब है बेहतर किए। अब हम इसका मफ़हूम पढ़ेंगे। मफ़हूम इस तरह है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से वो इंसान जो जंगल के कानून से उकता चुका था, वो इंसान जो जंगल के कानून से उकता चुका था, उसके लिए खैर यानी भलाई के मौसम आए, वक्त बदल गया और इस तरह इंसानों और बाकी मखलूक़ात की किस्मत संवर गई। क्लास 7 मफ़हूम में आपने समझा कि यहाँ पर जो शायर हैं आरफ मंसूर, वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ इस तरह बयान करते हैं, उनसे मोहब्बत का इजहार इस तरह करते हैं कि वो कहते हैं कि वो इंसान जिनकी दश्ते जान यानी इंसानों का जो दिल था, उनका जो जान थी, उनका जो ज़िंदगी गुजारने का तरीका था, वो जंगल के कानून के मुताबिक था। जंगल के कानून से मुराद ये है, ये यहाँ पर जो मैंने लफ्ज़ लिखा है जंगल के कानून, इससे मुराद है जिसकी लाठी उसकी भैंस, यानी जिसके पास ताकत थी वो अपने ताकत का इस्तेमाल किया करता था। इससे इंसान बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में था, बहुत ज़्यादा, ख़ास तौर पर गरीब इंसान, आम इंसान जो थे वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थे। उस वक्त जहालत का ज़माना था। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो फिर खैर के मौसम आए, खैर के मौसम यानी भलाई के मौसम आए। ये उन्होंने अल्लाह ताला का जो पैगाम आकर पहुंचाया वो ये था कि तमाम इंसान बराबर हैं, और जब तमाम इंसान बराबर हो गए, हर इंसान को ये यकीन हो गया कि मैं नेकी करूँगा, मैं अच्छाई करूँगा, तो मैं भी ओजे कमाल तक, ओज से मुराद है हम अगले जो है हम शेर में पढ़ेंगे कि मैं भी इंसानियत की जो ऊंचाई है, इंसानियत का जो बुलंद तरीन मर्तबा है, मैं भी उस पर पहुंच सकता हूं। और यही तजर्बे हुए। लोगों ने जहालत छोड़ दी, लोगों ने एक दूसरे से लड़ाई छोड़ दी, जंगें कम होना शुरू हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से इंसान यानी अशरफुल मखलूक़ात बन गए। इंसान जहालत से इंसान मुहज़्ज़ब बन गए। उसकी वजह से फिर खैर के मौसम आए, खैर के मौसम यानी भलाई का वक्त आया, नेकी का वक्त आया। लोग नेकी की दौड़ में लग गए, एक दूसरे से बढ़ चढ़ कर ज़्यादा नेकियां करना। हाँ, इस दौड़ में इंसान जब लग गया तो उस वक्त फिर उसका नतीजा क्या निकला कि यूं मुकद्दर इंसो जां के है समारे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और इस तरह फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का अपना उसवा हुस्ना, जिसमें उन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ नेकी और खैर भलाई का पैगाम दिया। उनकी सारी ज़िंदगी जो है वो कुरान पाक की तालीमात के ऐन मुताबिक है। उस पर जब आपने अमल किया, आपका अमल देख के बाकी आपके जो फॉलोअर्स हैं, आपको जो मानने वाले हैं, उन सब ने उस पर अमल किया, तो फिर इंसो जां यानी इंसानों समेत तमाम मखलूक़ात के फिर मुकद्दर बदल गए, मुकद्दर संवर गए। वो इंसान जो बहुत ज़्यादा उस वक्त के जहालत के कवानीन से उकताए हुए थे, वही इंसान मदीना में जाकर एक फलाही रियासत कायम करने में, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरबराही में फलाही रियासत कायम करने के काबिल हो गए। और तमाम दुनिया के लिए उन्होंने फिर ना सिर्फ अपने मुकद्दर बदले, खैर के मौसम से मुराद है नेकी का जो वक्त था, जो नेकियां करने का वक्त था, ना सिर्फ अपने मुकद्दर बदले बल्कि आने वाली नस्लों तक, क़यामत आने वाले इंसानों और जानवरों, तमाम मखलूक़ात के लिए उन्होंने पैगाम दे दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो तालीम जो अल्लाह ताला की भेजी हुई तालीम के मुताबिक, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तबलीग की, जो हमें तालीमात पहुँचाई, उनसे कैसे उनके मुकद्दर बदले और उनके फॉलो करने वालों को
کیسے مقدر بدلیں گے۔ شعر نمبر 2 ہے، اپنے رب کی سمت جانے کا دکھایا راستہ، اوج پر پہنچا دیے سب کے ستارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اسٹوڈنٹس اس سے مراد یہ ہے، پہلے ہم الفاظ میں نہیں سمجھتے ہیں، پھر ہمیں تشریح سمجھنے میں پرابلم نہیں ہوگا۔ سمت کا مطلب ہے طرف، دکھایا کا مطلب ہے رہنمائی کی، راستہ دکھایا، اوج کا مطلب ہے اونچائی، بہت زیادہ اونچائی۔ ستارے سے مراد ہے قسمت کے فیصلے، ستارے بدل جانا یعنی قسمت بدل جانا۔ اس کا مفہوم سمجھیں گے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے انسان نے اپنے رب کی طرف جانے والے راستے یعنی توحید کے بارے میں سیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے لوگوں کی قسمت کے ستارے اونچے ہو گئے، جہالت میں پڑے لوگ مہذب ترین لوگ بن گئے۔ اسٹوڈنٹس یہ مفہوم سے مراد ہے کہ اس شعر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی وجہ سے انسان کی زندگی جو بدل گئی، اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سمیت 1,24,000 پیغمبر جو اس دنیا میں آئے، ان کا صرف ایک پیغام تھا، توحید، یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ جب یہ توحید کی 1,24,000 پیغمبر جو آئے، انہوں نے تعلیمات دی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، وہ تعلیم مکمل ہوئی، آپ آخری نبی تھے، تو اپنے رب کی سمت جانے کا دکھایا راستہ، وہ انسانیت جو جہالت میں گر چکی تھی، اس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کا سبق سکھایا کہ کیسے اللہ کی رضا کو پانا ہے۔ اور جب وہ انسان جنہوں نے وہ جہالت چھوڑ دی کہ وہ قرآن کی تعلیم کے مطابق اللہ کی توحید پر یقین رکھنے لگے، تو ان کا قسمت کیسے بدلی، اوج پر پہنچا دیے سب کے ستارے آپ نے۔ اوج یعنی اونچائی پر کیسے پہنچا دیے کہ حضرت بلال حبشی جو ایک غلام تھے، ان کی قسمت کیسے بدل گئی۔ پھر اس کے بعد عرب کے وہ تمام لوگ جو جہالت میں ایک دوسرے کو سانس نہیں لینے دیا کرتے تھے، اپنی حاکمیت برقرار کرنے کے لیے ہر قسم کا گناہ کیا کرتے تھے، انہوں نے اپنے تمام گناہ چھوڑ کے وہ کیسے اوجے کمال تک پہنچ گئے، صرف اس تعلیم کی وجہ سے، توحید کی تعلیم کی وجہ سے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو سکھائی۔ وہی لوگ جو مکہ میں کام زندگی گزارا کرتے تھے، جس میں کچھ لوگ جہالت میں ایک دوسرے کے ساتھ انتہائی غلط سلوک بھی کیا کرتے تھے، اپنی دولت کی وجہ سے مغرور اور فخر میں مبتلا تھے، ان لوگوں نے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تعلیم، توحید کی تعلیم پر جب انہوں نے عمل کرنا شروع کر دیا، اللہ کو راضی کرنا شروع کر دیا، تو انہی صحابہ کرام میں، انہی مسلمانوں میں عشرہ مبشرہ کی خوشخبریاں دی گئی۔ اس طرح انسانوں کی جو زندگی ہے، ان کی جو قسمت ہے، وہ بدل گئی۔ اور جوک سے مراد ہے کہ گروہ کے گروہ جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ جانے لگے، اور مدینہ ایک فلاحی ریاست بن گئی، اور پوری دنیا سے صرف جب مدینہ فلاحی ریاست بنی تو تمام جتنا پیغام مدینہ میں جانے کے بعد قرآن پاک کا یعنی اللہ کی توحید کا، اسلام کا پیغام پھیلا تھا، شاید وہ ہجرت سے پہلے مکہ میں رہتے ہوئے وہ پیغام اتنا نہ پھیلا۔ جو ہی فلاحی ریاست قائم ہوئی، اس کے بعد وہ مسلمان جو یہاں پر غلام کے طور پر تھے، یہاں پر ایک اذیت کی زندگی گزار رہے تھے، وہ جب مدینہ پہنچ گئے، جب اسلام کی تبلیغ کرنا شروع ہو گئے، اسلام کی روشنی ان کے سینے میں جلنا شروع ہو گئی، دوسروں تک وہ انسان اسلام کی روشنی پہنچانا شروع ہو گئے، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تعلیم کی وجہ سے وہ انسان سے اشرف المخلوقات بن گئے۔ اسٹوڈنٹس آپ اپنا رجسٹر نکالیں، شعر نمبر 1 شعر نمبر 2 کا پہلے اشعار لکھیں، پھر اس کے الفاظ معنی لکھیں، پھر اس کے بعد اس کا مفہوم لکھیں، مفہوم لکھنے کے بعد اسے یاد کریں، کسی لفظ کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ کامنٹ میں ضرور پوچھیں۔ بہت شکریہ۔